बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। वेलकम विद आमिर नदीम शेख। डियर व्यूअर्स, ज़िंदगी में बहुत सारे काश होते हैं और कुछ काश ज़िंदगी भर का बोझ बन जाते हैं। मैं अपने एक स्टूडेंट से मिला 2008 में। वो मेरे पास यहाँ लोकल यूनिवर्सिटी में पढ़ते थे। बिज़नेस कम्युनिकेशन का सब्जेक्ट मैं उन्हें पढ़ाता था। वो मेरे पास आया और उसने मुझे आके बताया कि सर, आई हैव टू कन्फेस समथिंग। आई आस्क्ड हिम व्हाट। उसने बताया कि मैं हर वक्त ज़ोर देता था स्टेज पे आओ और आके बात करो। ही टोल्ड मी ही वॉज एक्चुअली अ लिटिल शाई यंग मैन। वो नहीं आता था, अवॉइड कर जाता था। फिर उसने बताया कि इस्लामाबाद में उसकी फ़ाइनेंस डिपार्टमेंट में किसी कंपनी में जॉब है और एक मौका पर जब उनकी कंपनी में मीटिंग चल रही थी, there was one question by the CEO of the organization, and this guy told me he had better answer, but because of his shyness and fear of speaking, he could not come up at that time, और उसके नतीजे में उसने अपनी प्रमोशन की अपॉर्चुनिटी खो दी। मैं ये समझता हूँ कि ज़िंदगी में बहुत सारे लोगों के साथ ऐसा ज़रूर हुआ होगा, और मैं ये समझता हूँ कि बोलने के इस खौफ की वजह से बहुत सारे लोगों ने मौका ज़ाय कर दिया होगा। क्या आप उनमें से तो नहीं हैं जिन्होंने सिर्फ फ़ियर ऑफ पब्लिक स्पीकिंग की वजह से अपनी ज़िंदगी में अपनी प्रमोशन के लिए कोई मौका खो दिया है? दिस विल बी अ वेरी सैड टेल इफ़ यू टेल मी इट हैज़ ऑलरेडी हैपन टू यू। और अब मैं ये चाहता हूँ कि आपकी ज़िंदगी में इस खौफ की वजह से कोई ऐसा दूसरा काश ना आए। आइए मिलकर इस मसले का हल निकालें। हमारा जो आज का टॉपिक है दैट इज़ अबाउट स्टेज फ्राइट, फियर ऑफ पब्लिक स्पीकिंग। बोलने का खौफ असल में क्या चीज़ है? ये इंसान के जिस्म पर और उसके दिमाग में किस तरह ज़ाहिर होता है, और उसके इस खौफ की रीज़न्स क्या हैं और क्या उनका हल है, और अगर हल है तो फिर क्या हल है? एक बड़ी मज़ेदार कहावत है पब्लिक स्पीकिंग के बारे में कि इंसान का दिमाग इंसान के पैदा होते ही काम करना शुरू करता है और उस वक्त तक काम करता है जब आप स्टेज पर जाके खड़े हों। उसके बाद ये ब्लैंक हो जाता है। और ये सच है बिकॉज़ मुझे 20 साल हो गए हैं पढ़ने पढ़ाने में और ट्रेनिंग्स डिलीवर करने में। आई हैव सीन मैनी ऑफ द पीपल गेटिंग नर्वस एंड एंशियस। जब आपको स्पीच या प्रेजेंटेशन के लिए या दूसरी परफॉर्मेंसेस के लिए स्टेज पर बुलाया जाता है, पीपल फील देमसेल्व्स नर्वस एंड दे फील देमसेल्व्स एंशियस। बहुत सारे लोग इसको बड़ी हद तक मैनेज कर जाते हैं, लेकिन वो इसको इंजॉय नहीं कर पाते। और मुख्तलिफ़ रिसर्चेज़ मुख्तलिफ़ मुल्कों में हुई, दुनिया के मुख्तलिफ़ हिस्सों में हुई, मुख्तलिफ़ कैलिबर के और मुख्तलिफ़ ऑर्गेनाइजेशनल लेवल के लोगों में हुई, तो नतीजा ये निकला कि ये एक बहुत ख़तरनाक और बहुत बड़ा खौफ है। दुनिया में जो चंद सबसे बड़े फ़ोबियाज़ हैं उसमें मौत का खौफ, हाइट का खौफ, स्पाइडर्स का खौफ, और बाज़ औक़ात ये जो स्टेज फ्राइट है, फ़ियर ऑफ पब्लिक स्पीकिंग है, बहुत सारे लोगों में ये मौत से भी ऊपर रिपोर्ट किया गया है। हो सकता है आपको इस वक्त हंसी आ रही हो। अगर आप इसमें से ख़ुद गुज़रे हैं तो फिर यकीनन आप मेरी बात की तायीद करेंगे। इस खौफ के मुख्तलिफ़ नाम हैं। इसको हम स्टेज फ्राइट बोलते हैं, स्पीच एंजाइटी बोलते हैं, इसको परफॉर्मेंस एंजाइटी बाज़ लोग बोलते हैं, स्पीच फोबिया होता है, फ़ियर ऑफ पब्लिक स्पीकिंग होती है, और शर्मीलापन होता है। बुनियादी तौर पर ये इसके वो लेवल्स हैं जिनको आप डील कर पाते हैं, और अगर ये बहुत ख़तरनाक लेवल तक इन स्टेजेस से आगे चला जाए तो फिर इसको प्रॉपर एक फ़ोबिया का नाम दिया जाता है। दैट्स व्हाट वी कॉल ग्लॉसोफोबिया। इस दर्जे पर अगर ये फ़ियर पहुंच जाए तो फिर लोग क्या चाहते हैं कि हम इस मंज़र से भाग जाएं, काश ये ख्वाब हो और हमें प्रैक्टिकली स्टेज पर ना जाना पड़े। लोगों की एक बहुत बड़ी अक्सरियत इसका शिकार है, और अगर आप उन लोगों में से एक हैं तो इसमें कोई इतनी बड़ी दिक्कत और परेशानी की बात नहीं है। हज़ारों लाखों लोग आपके साथ हैं इस मामले में। इसका हल मौजूद है। ये सिर्फ़ स्टेज पर आके बोलने तक महदूद नहीं होता,
بعض لوگ اس بات سے بھی خوف کھاتے ہیں کہ اگر وہ میوزیشنز ہیں اور انہیں سٹیج پر آ کے پرفارم کرنا پڑتا ہے. بہت سارے سی ای اوز اور مینیجنگ ڈائریکٹرز اور مینیجرز سے میں ذاتی طور پر ملا ہوا ہوں جن کو پھر بعد میں ہم نے ٹریننگ کروائی. ان کا یہ مسئلہ ہوتا تھا کہ بیک اینڈ کے اوپر وہ بہت شاندار پرفارمرز ہیں، لیکن جو ہی انہیں کسی ایسی جگہ پر اپنی ٹیم کے سامنے یا اپنے باسز کے سامنے اسپیکنگ کی ایکٹیویٹی میں انوالو ہونا ہوتا ہے اینڈ دے آر فلی ایکسپوز ٹو دا پیپل، ان کے پھر وہ چارجنگ جو ہے کم ہونا شروع ہو جاتی ہے اور ان کی بتیاں گل ہونا شروع ہو جاتی ہیں. بہت سارے بچے ایسے ہوتے ہیں جو ہمیشہ کلاس میں کونا ڈھونڈتے ہیں کہ استاد کی نظر نہ پڑے، کہیں وہ سوال نہ پوچھ لے. گیونگ اے اسپیچ آن دا فیئر-ویل، آپ نے بہت سال کام کیا، کولیگز کے ساتھ آپ کو 5 منٹ کھڑے ہو کے ان کا شکریہ ادا کرنا ہے، یو فیل یور سیلف ٹینس. اور کیبن کریو اور پائلٹ جو لوگ بنتے ہیں تو ان کو باقاعدہ ٹریننگ دی جاتی ہے، کیونکہ انہوں نے جب بولنا ہوتا ہے تو انہیں بڑی دقت ہوتی ہے. ایک بہت اور جس کو زیادہ تر لوگ ریلیٹ کر پائیں گے، فرض کیجئے کہ آپ کسی شادی بیاہ پہ یا کسی سیشن میں موجود ہیں، دوستوں کے ساتھ بیٹھے ہوئے 40-50 بندے بیٹھے ہیں اور آپ کو کہا جاتا ہے کہ فلاں شخص کے نام کی آواز دیں. میں نے بہت لوگوں کو دیکھا ہے اس کے اوپر پریشان ہوتے ہوئے. ٹھیک ہے جی، تو یہ لارج آڈینس تک ہی محدود نہیں ہے، حتیٰ کہ چند لوگ بھی ہوں کلاس روم میں، گروپ میں، میٹنگ میں، تو بھی بولنے کا خوف ایک بڑا جینوئن خوف ہے. اچھا، آپ اپنی پروفیشنل کیپیسٹی میں ہیں، آپ اپنی پرسنل کیپیسٹی میں آپریٹ کر رہے ہیں اور آپ اس مسئلے کا شکار ہیں، یعنی کہ لوگوں کے سامنے بات کرتے ہوئے آپ کو دقت ہوتی ہے، تو سوال یہ ہے کہ کیا آپ اس سے اپنی جان چھڑا سکتے ہیں؟ میرا خیال ہے نہیں. میٹنگ میں، انٹرویو میں، یا کسی فیملی سرکمسٹانسز میں، یا کسی بزنس میں، کہیں نہ کہیں تو لوگوں کو کہیں نہ کہیں تو آپ کو لوگوں کے سامنے بولنا ہی پڑے گا. تو اس مسئلے کا حل نکالتے ہیں، یہ ہم ڈیٹیل دیکھیں گے اگلے چند سیشنز میں. بہت سارے لوگ اس کی بڑی ہیوی پرائس پے کر چکے ہیں. آپ اپنی پروفیشنل لائف میں آگے بڑھنے کے اور پروموشن کے مواقع کھو دیتے ہیں. آپ ایسا ڈپارٹمنٹ چوز کرتے ہیں جہاں پر شاید آپ کی ایکسپرٹیز نہ ہوں، لیکن بولنے کا خوف آپ کو محدود کر دیتا ہے. آپ ایکڈیمکس میں اچھے گریڈز یا ایک سٹار پرفارمر نہیں بن پاتے ہیں. اپنی سوشل سیٹنگ میں آپ کوئی اتنے زیادہ لویبل اور لائکیبل آدمی نہیں ہوتے ہیں. تو ان سب کا آپ کے کیریئر کے اوپر اثر ہوتا ہے. یو سرٹنلی مس اپرچونٹیز، اور اپرچونٹی مس کرنے کا مطلب سیدھا سیدھا یہی ہے کہ آپ نے پیسہ کمانے کے موقع بھی کھو دیے ہیں. سو اٹ کازز اکنامک لاس ایز ویل. اگلے سیشن میں پھر ہم بات کریں گے کہ یہ کس طرح سے آپ کو خود کو اور دوسروں کو پتہ چلتا ہے کہ آپ نروس ہیں یا آپ پریشانی کا شکار ہیں. اسٹے ٹیونڈ ود اس. ہم ان موضوعات کو بہت ٹیکنیکل ڈیپتھ کے ساتھ ڈسکس کرنے والے ہیں تاکہ آپ کو بالکل صحیح سے ان ساری چیزوں کا پتہ چل سکے. نیکسٹ سیشن کا لنک ہم اس ویڈیو کے اینڈ پہ دے دیں گے، اور نیکسٹ سیشن ہے اس کی فزیکل اور بیہیویئرل اور کوگنیٹیو ریزنز کیا ہوتی ہیں، یہ آپ کو ملے گا نیکسٹ سیشن میں. تھینک یو ویری مچ.